Assalamu alaikum everyone. Welcome to my channel Psychology Facts by Lara. So students, आज हम डिस्कस करेंगे 2014 का उर्दू मीडियम सॉल्व साइकोलॉजी पेपर ऑफ FA पार्ट 1 और इस वीडियो में हम ऑब्जेक्टिव पार्ट डिस्कस करेंगे इस पेपर का। तो चलते हैं MCQs की तरफ। सबसे पहला MCQ है किरदारियत का बानी कौन था। इसका सही जवाब है वॉटसन। वॉटसन जो है उसने कहा कि अगर हमने नफ्सियात को समझना है तो एक शख्स के किरदार का मुताला करना होगा। किरदार जो है क्योंकि उस पर मुशाहिदा किया जा सकता है, उसको ऑब्जर्व किया जा सकता है, साइंसी एतबार से ये डेफिनेशन या ये तारीफ जो है वो ज़्यादा मानी गई क्योंकि साइंस जो है वो मुशाहिदे पे और ऐसी चीज़ों पे फोकस करती है जो कि ऑब्जर्वेबल हों। सो इस लिहाज से जब वॉटसन ने नफ्सियात की तारीफ किरदारियत के लिहाज से की तो नफ्सियात को बहुत ज़्यादा शोहरत मिली और साइंसी एतबार से भी इसको माना गया। नंबर 2 पे है नफ्सियात की कदीम तरीन तारीफ कौन सी है। इसका सही जवाब है रूह की साइंस। सबसे पहले नफ्सियात को कहा गया कि नफ्सियात की तारीफ जो थी वो रूह की साइंस या रूह का मुताला कहा गया था। उसके साथ साथ वक्त गुजरता गया, जितने थेरिस्ट या नफ्सियात दान अपनी राय देते गए, मज़ीद जो है इसकी तारीफ जो है और ज़्यादा साइंसी होती गई। लेकिन अगर हम कदीम तरीन तारीफ की बात करें तो नफ्सियात को रूह का मुताला या रूह की साइंस कहा गया। नंबर 3 पे है मुतग़य्यरात कितनी किस्म के होते हैं। इसका सही जवाब है 3 किस्म के मुतग़य्यरात एक तजर्बे में इस्तेमाल होते हैं। नंबर 4 पे है नशोनुमा के दर्जों का मुताला कौन से माहिर नफ्सियात करता है। इसका सही जवाब है नशोनुमाई माहिर नफ्सियात, जिसे इंग्लिश में डेवलपमेंटल साइकोलॉजिस्ट भी कहते हैं, जो कि असेस करते हैं कि स्टेज बाय स्टेज क्या क्या तब्दीलियां आ रही हैं एक बच्चे में और ओवरऑल उसकी समाजी लिहाज से वो किस तरह से ग्रो कर रहा है, क्या वो दूसरे बच्चों की तरह नशोनुमा तक पहुंच रहा है या नहीं, नफ्सियाती एतबार से उसकी क्या नशोनुमा है और इसके अलावा उसकी जिस्मानी लिहाज से उसकी नशोनुमा किस तरह से बढ़ रही है। सो ये सारे दर्जों का मुताला नशोनुमाई माहिर नफ्सियात करते हैं। नंबर 5 पे है रंग कोरी की वजह क्या है। इसका सही जवाब है मखरूते की गैर मौजूदगी। नंबर 6 पे है नफ्सियात की कौन सी शाख आज़ाद और ताबे मुतग़य्यर के ताल्लुक की वजाहत करती है। इसका जवाब है माशरती नफ्सियात। नंबर 7 पे है हम सजहत दुनिया को कैसे देखते हैं। सजहत मतलब कि ओवरऑल 3D डायमेंशन में हम हर चीज़ को किस वजह से देख रहे होते हैं, गहराई के अदराक की वजह से। हमारे अंदर इन बिल्ड जो है ये चीज़ है कि हम हर चीज़ की गहराई का अंदाज़ा लगा लेते हैं। हमें पता होता है कि जो कौन सी चीज़ करीब है, कौन सी चीज़ हमसे दूर है। जैसे हमें साख्त का भी पता होता है कि एक चीज़ का साइज़ क्या है, उसकी एक्चुअल ओवरऑल उसका टेक्सचर क्या है, एक्चुअल इमेज क्या है। सो ये हमारे अंदर इन बिल्ड एबिलिटी है जिसकी वजह से हम दुनिया को 3D डायमेंशंस में देख सकते हैं। नंबर 8 पे है फरामोशी के किस नज़रिए के मुताबिक याद वक्त के साथ साथ मदम हो जाती है। इसका सही जवाब है इन्हताती नज़रिया। नंबर 9 पे है इब्तदाई मुहर्रिकात को डैश भी कहते हैं। इसका सही जवाब है बे और जीम। इब्तदाई मुहर्रिकात को हयाताती मुहर्रिकात भी कहा जाता है और बुनियादी मुहर्रिकात भी कहा जाता है। सो इस लिहाज से ऑप्शन दाल जो है वो सही आंसर होगा। नंबर 10 पे हिजान का कौन सा नज़रिया इसकी बेहतरीन वजाहत करता है। हिजान इमोशंस को कहा जाता है और शेक्टर सिंगर थ्योरी जो थी या शेक्टर सिंगर का नज़रिया ये सबसे ज़्यादा वैलिड है, जिसमें एक्सप्लेन किया गया कि किस तरह से एक इंसान इमोशंस या हिजान को एक्सपीरियंस करता है। नंबर 11 पे है जी दिमाग का कौन सा हिस्सा भूख के मुहर्रिक को मुनज़्ज़म करने के लिए अहम है। इसका सही जवाब है जीम ज़ेरी अरशा, जिसे हाइपोथैलेमस कहा जाता है। ये नीड ऑफ हंगर, नीड ऑफ फूड, जब एक पर्सन को खाना चाहिए होता है उसका मुहर्रिक भी यही पैदा करता है, और जब एक इंसान खाना खा चुका होता है नीड ऑफ फुलफिलमेंट, तब भी हाइपोथैलेमस ही काम करता है कि इतना ही खाना जिस्म के लिए ज़रूरी था। नंबर 12 पे है आमूज़िश किरदार की मुस्तकिल तब्दीली का नाम है। इसकी वजह मश्क है। जितनी ज़्यादा एक्सरसाइज की जाएगी उतना ज़्यादा ही आप एक चीज़ को अच्छी तरह से
لرن کرتے ہو اپنے کردار میں تبدیلی لا سکتے ہیں ہم جب ہم زیادہ ایکسرسائز کرتے ہیں، اپنے زیادہ ایفرٹ کرتے ہیں، تبھی ہم وہ چیز لرن کرتے ہیں. سو جتنی زیادہ مشق ہوگی اتنی زیادہ ہی مستقل تبدیلی آئے گی. نمبر 13 پہ ہے TAT- کی آزمائش ہے. TAT بیسیکلی اسٹینڈس فار تھیمیٹک اپرسیپشن ٹیسٹ، اور یہ شخصیت کی آزمائش ہے جس میں ایک مختلف تصاویر کلائنٹ کو دکھائی جاتی ہیں اور پھر ان کو کہا جاتا ہے کہ آپ ان تصاویر کو دیکھ کے کہانیاں بنائیں، اور کہانیوں میں جو پکچر میں جو ہیرو ہوتا ہے مین، اس کو بھی بتانا ہوتا ہے کہ یہ مین ہیرو کون ہے، اس کا نام کیا ہے اور اس کا پاسٹ، پریزنٹ اور فیوچر کیا ہے. سو اس لحاظ سے اس شخص کی شخصیت کو جانچا جا رہا ہوتا ہے جو کہانی لکھ رہا ہوتا ہے. نمبر 14 پہ ہے آنکھ میں واضح ترین بصارت کا مقام ڈیش ہے. اس کا صحیح جواب ہے زرد نقطہ. زرد نقطہ فوبیا بھی کہلاتا ہے، اور جب عدسہ فوکس کرتا ہے زرد نقطے پہ تو تب ہی بصارت جو ہے وہ صحیح ہوتی ہے ایک شخص کی. اگر عدسہ فوکس کرتا ہے تاریک نقطے پہ تو کیا ہوتا ہے، کیونکہ یہاں پہ مخروطے خلیے جو ہیں بیسیکلی نہیں پائی جاتے دونوں، جس کی وجہ سے امیج نہیں بن سکتا، اور آئی سائٹ کے ایشوز جو ہیں وہ اس وجہ سے ہوتے ہیں، یا ایک انسان کو دکھائی نہیں دیتا جب لینس تاریک نقطے پہ فوکس کرتا ہے. نمبر 15 پہ ہے والدگی کا ہارمون ڈیش پیدا کرتا ہے. والدگی کا ہارمون پیچورٹی گلینڈ یا پیچورٹی کا دودھ پیدا کرتا ہے. پیچورٹی گلینڈ جو ہے وہ بیسیکلی وہ رسپانسیبل ہے ڈفرینٹ ہارمونز پروڈیوس کرنے کے لیے، جس میں والدگی کا ہارمون بھی پیچورٹی گلینڈ ہی پروڈیوس کرتا ہے. نمبر 16 پہ ہے توجہ کیا ہے. اس کا صحیح جواب ہے جیم، الف اور بے دونوں، کیونکہ توجہ جو ہے وہ وقوفی عمل بھی ہے اور انتخاب کا ادراکی عمل جو توجہ کو متحرک کرتا ہے. ایک انسان کس چیز پہ دھیان دے رہا ہے وہ بھی ڈیپینڈنٹ ہے کہ آپ کیا سلیکٹ کرتے ہیں توجہ کے لیے. فار ایگزامپل کلاس کے اندر آپ سلیکٹ کرتے ہیں کہ میں نے ٹیچر کو اٹینڈ کرنا ہے، ٹیچر کی بات کو سننا ہے. سو یہاں پہ آپ کی سلیکشن ضروری ہے اور ساتھ ساتھ آپ کا وقوفی عمل ضروری ہے کہ آپ اس چیز کو کس طرح سے سمجھ بھی رہے ہیں. سو توجہ کے لیے وقوفی عمل اور انتخاب دونوں ہی اہمیت کے حامل ہیں. نمبر 17 پہ ہے شوہر فون کی توقع کر رہا ہے اس لیے رات کو گھنٹی کی آواز سنائی دیتی ہے. اسے ڈیش کہتے ہیں، اسے ذہنی تیاری کہتے ہیں. نمبر 18 پہ ہے ادراکی تنظیم کے اصول کس نے واضح کیے. میکس ورڈائمر نے ادراکی تنظیم کے اصول واضح کیے، یا پھر لا آف پرسیپچول آرگنائزیشن ورڈائمر نے ہی انٹروڈیوس کیے تھے. نمبر 19 پہ ہے گیسٹالٹ جرمن زبان کا لفظ ہے، اس کا کیا مطلب ہے. صحیح جواب ہے درج شدہ تمام، کیونکہ گیسٹالٹ کا مطلب کنفیگریشن بھی ہے، شکل بھی ہے، تمام بھی ہے، یا پھر مکمل بھی ہے. آخری ہے ذیل میں سے تفکر کی قسم کون سی ہے. تفکر کی دو قسمیں ہیں، غیر حقیقی تفکر اور حقیقت پسندانہ تفکر. سو صحیح جواب ہے الف اور بے دونوں. تھینک یو اسٹوڈنٹس فار واچنگ دس ویڈیو. اگر آپ مزید پاسٹ پیپرز وزٹ کرنا چاہتے ہیں تو پلے لسٹ کو وزٹ کریں، اور جتنے بھی پاسٹ پیپرز ہیں آپ ان سے اپنے ایگزام کی اچھی سی تیاری کریں، اور چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. تھینک یو.